दोस्तों जियो पॉलिटिक्स और मजहब का आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक भी है। बहुत सारे जियो पॉलिटिक्स में ऐसी चीज़ें आपको नज़र आएंगी जो कि मजहबी चीज़ें होती हैं, मजहब से जुड़ी हुई होती हैं, लेकिन दुनिया में एक तबका ज़रूर ऐसा मौजूद है और रहा है शुरू से लेकर। अलबत्ता आजकल उनकी तादाद कम होती जा रही है, लेकिन ऐसा तबका ज़रूर रहा है जो कि मजहब के जियो पॉलिटिक्स के अंदर इन्वॉल्वमेंट को दकियानूसी या फिर आउटडेटेड चीज़ें कहकर तो निगलेक्ट करता रहा है। जोहला का एक टोला हर दौर में रहा है ऐसा। लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज दैट मजहब और जियो पॉलिटिक्स जो है ना, ये कई जगहों पर आपस में मिलते भी हैं, कई जगहों पर नहीं भी मिलते, कई जगहों पर मिलते भी हैं। इस प्रोग्राम के अंदर इसी हवाले से कुछ रोज पहले मैंने एक क्वेश्चन अपने भारत के हिंदुत्ववादी जो व्यूअर्स हैं उनके सामने छोड़ा था कि आप ये जो झूठ बोलते रहते हैं अपने कौम के सामने कि मुसलमान बिल उमूम यानी जनरली सारे मुसलमान और इंडिया के मुसलमान बिल खुसूस यानी कि स्पेशली इंडिया के मुसलमान आपकी कल्चर, आपकी भारतीयता के मुखालिफ हैं, विरोधी हैं, उसको तबाह करना चाहते हैं। तो मैंने आपके सामने ये क्वेश्चन रखा था कि भाई मुसलमान तो दुनिया की हर कौम में है, हर कौम में, हर कल्चर में मुसलमान हैं। कोई ऐसी एक कौम नहीं दुनिया में जहां मुसलमान ना हो। दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा और फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन है। 2050 तक ये नंबर 1 रिलीजन दुनिया का बनने जा रहा है, अगले 2 डेकेड्स में खाली जो इसकी स्पीड है। तो क्या मुसलमान बनने के बाद इन कौमों ने अपने कल्चर तब्दील कर दिए हुए? द आंसर इज नो। भाई फारसी आज भी फारसी कल्चर अपना रहे होते हैं ना, पर्शियन से ईरानी जो है। अरब मुसलमान बनने के बाद उनका कल्चर वही रहा है। पाकिस्तान में पंजाबी क्या कल्चर तब्दील हो गया मुसलमान बनने के बाद, या सिंधियों का कल्चर तब्दील हो गया, या पठान पठान नहीं रहे मुसलमान बनने के बाद? ऐसा तो नहीं है। इसी तरह से तुर्की वाले क्या तुर्क नहीं है, उनका कल्चर अपना नहीं मौजूद है। तो सिमिलरली इंडिया के अंदर भी जो मुसलमान हैं वो मुसलमान तो हैं, लेकिन उनके अंदर कल्चर अपना वो फॉलो कर रहे होते हैं। उनका जो भी कल्चर है, जिस तरीके के लोकल कपड़े वो पहन रहे होते हैं, जिस तरीके के उनके शादी ब्याह में रीतें रस्में होती हैं वो कर रहे होते हैं। तो साबित ये हुआ कि इस्लाम कल्चर को रिफाइन करता है, उसको चेंज नहीं करता, उसको रिफाइन कर रहा होता है, बेहतर फॉर्म उसकी तश्कील दे रहा होता है, खत्म उसको नहीं करता। अलबत्ता इसके साथ साथ एक और क्वेश्चन मैंने जरूर पूछा था कि जिनको आप अपना सबसे बड़ा दोस्त मान रहे होते हैं, कौन सा, किसको ये सबसे बड़ा दोस्त मानते हैं अपना? ज़ायनिस्टों को। हिंदुत्ववादी जो है इतने ज्यादा मुतासिर हैं, इतने ज्यादा मुतासिर हैं ज़ायनिज्म से कि आपकी सोच है। आरएसएस की शाखाओं में जरा जाकर देखिए किस तरह के अलकाबात से ये इजरायलियों को नवाज रहे होते हैं। वो जेनोसाइड भी कर रहे होते हैं वहां पर ज़ायनिस्ट, तो ये खुश हो रहे होते हैं सोशल मीडिया पे। कमाल हो गया। ये इनकी इखलाकी पस्ती की लेवल है। अगर वहां पर बच्चे, मासूम और औरतें उनका कत्ल हो रहा हो तो ये खुशी मना रहे होते हैं। ये इखलाकी पस्ती की ये लेवल पहुंची हुई है इंडिया के अंदर। ये जो हिंदुत्ववादी हैं, तो इनके सामने मैंने ये क्वेश्चन रखा था कि क्या आप समझ रहे हैं कि ये वाकई आपके दोस्त हैं? क्योंकि अगर आप बारीकी से इस्लामी अकायद को देखें तो उस हिसाब से तो आपके सबसे बड़े विरोधी ही यही है। आपकी भारतीयता के सबसे बड़े जो अपोनेंट्स हैं वो ही ये ग्रुप है। और इसका फिर एक बड़ा आपको मैंने वजह भी इसकी बताई थी कि इस वक्त इंटरनेशनल लेवल पर अगर आप देखते हैं तो आपको ये मानना पड़ेगा कि ज़ायनिस्ट जो हैं उनका एक बहुत ज्यादा असर और रसूख है। विजिबल इन्फ्लुएंस आपको अमेरिका और मगरब यानी वेस्टर्न कंट्रीज में नजर आता है कि नहीं नजर आता? इजराइल है तो छोटा सा ना, लेकिन जरा इन्फ्लुएंस चेक करिए, सारा मगरब उनके साथ। हालांकि पूरी मुस्लिम वर्ल्ड दूसरी तरफ खड़ी हुई आपको नजर आती है, फलस्तीनियों की साइड पे, लेकिन फिर भी उन सब के साथ अपने ताल्लुकात को दाव पे लगाते हुए इनकी रॉक सॉलिड सपोर्ट हमेशा से रही है इजरायलियों के साथ। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह असल में एक इंटरनेशनल निज़ाम है, आलमी निज़ाम है, जिसके अंदर वेस्ट और अमेरिका वालों के साथ साथ इजरायलियों के बहुत ज्यादा स्टेक्स मौजूद हैं, ज़ायनिस्टों के। और ये तमाम मिलके इस आलमी निज़ाम को चला रहे होते हैं। सारी सिस्टम्स की जंग है, ऑर्डर्स की जंग है। मेरा ऑर्डर बनना चाहिए, मेरी मर्जी का ऑर्डर बनना चाहिए। इस्लामी अकीदा यह है कि एक ऐसा ऑर्डर जरूर जरूर तश्कील दिया जाएगा दुनिया में कि जिसके ऊपर ये बैठे हुए होंगे। आज भी आप देख रहे हैं एक ऐसा है कि नहीं ऑर्डर। क्या अमेरिका की पॉलिसी इजराइल नहीं बनाता, और वेस्ट वालों की, कई सारे मुल्कों की, जो ये बोलते हैं क्या वो नहीं करते? तो ऐसा एक ऑर्डर इंटरनेशनल लेवल पर बनेगा पूरी दुनिया में।
ऑलरेडी बना हुआ है, लेकिन वो जो होगा ना इंतहाई बारीक लेवल का होगा, माइक्रो लेवल तक फैला हुआ होगा, उसमें खाने पीने की चीजों तक को कंट्रोल किया जाएगा, किसको कितना अनाज मिलेगा। जैसे आप देख रहे होते हैं सरकारें आपकी मुल्क में अनाज डिस्ट्रीब्यूट कर रही होती है ना, ये पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना क्या है, अनाज डिस्ट्रीब्यूट करने का एक आपको एक मैकेनिज्म बना हुआ। इसी तरह से और भी बहुत सारे कई मुल्कों में बने हुए। ये वो निजाम होगा जो कि माइक्रो लेवल तक फैला हुआ होगा, यानी बेनिफिशियरी इसका कौन होगा ये वो तय करेंगे। अब बेनिफिशियरी बनने के लिए फिर कंडीशंस होंगी उनकी ना। यहाँ पर मजहब और सियासत आपको एक नुक्ते पे जमा होते हुए नजर आएंगी, क्योंकि फिर मैंने आपको एक प्रोफेसी का बताया था जो कि जुडाइज्म में, इस्लाम में और क्रिश्चियनिटी तीनों के अंदर एक ही प्रोफेसी मौजूद है। अलग अलग तरीके से उसको इंटरप्रीट करते हैं तीनों मजाहब, लेकिन मौजूद बहरहाल है फ्यूचर के हवाले से। और इस प्रोफेसी के हवाले से कम जो यहूदी बिरादरी है वो तो दिन रात काम ना सिर्फ कर रही होती है, बल्कि दिन में हर जो प्रैक्टिसिंग यहूदी बिरादरी का बंदा है वो कई मरतबा दुआएं भी मांगता है अपनी इबादतों में कि मसाया को भेज दे, परवरदिगार मसाया को भेज दे हमारे लिए। नाउ व्हाट इज मसाया, ये जरा सुनते जाइएगा। मैं अभी कनेक्ट करता हूं इसको आज के वाकयात से। ये सिर्फ मजहब जो है ना, इसको आप माइनस नहीं कर सकते जियोपॉलिटिक्स से। बहुत सारे ऐसे मकामात होते हैं जहां पर रिलीजन ही ड्राइविंग फोर्स होता है असल में जियोपॉलिटिक्स का, और दुनिया में आजकल ऐसे वाकयात हो रहे हैं खासतौर पर मगरिब में और इजराइल में जहां पर रिलीजन ड्राइविंग फोर्स है असल में। तो ये जो मसाया होगा जो कि इस सिस्टम के ऊपर रूल कर रहा होगा, दजाली सिस्टम इसको मुसलमान बोलते हैं, एक सिस्टम होगा जो कि ऑलरेडी बनने के प्रोसेस में भी है, उसके ऊपर एक बंदा, इस माइक्रो लेवल के सिस्टम पे एक बंदा इसको चला रहा होगा, एक पर्सन, यानी कि पावर जो होगा सेंट्रल होगा एक बंदे के पास, ग्लोबल पावर सारा का सारा। तो वो बंदा सियासतदान भी होगा, पॉलिटिशियन भी होगा, और वो बंदा रिलीजियस फिगर भी होगा जिसको ये मसाया कह रहे होते हैं। अब मुसलमान दजाल कहते हैं और ईसाई एंटीक्राइस्ट कहते हैं ना। वो जो बंदा होगा, जैसे कि मैंने कहा रिलीजियस फिगर भी होगा, तो रिलीजियस फिगर के लिए जरूरी है कि वो अपने आप को प्रूव करे कि वो कोई चुना हुआ बंदा है। बल्कि वो तो खैर चुना हुआ, मुझे क्या कहना चाहिए, मसाया तो उसकी पहली स्टेज होगी ना क्लेम्स की। 3 बड़े क्लेम्स करेगा पहली स्टेज में, जब वो इमर्ज होगा तो क्लेम करेगा मसाया हूं। आगे बढ़ेगा जब थोड़ा सा तो क्लेम करेगा मैं तो प्रॉफिट हूं। फिर आगे बढ़ेगा थोड़ा सा तो क्लेम करेगा मैं ही खुदा हूं, मुझे मान लो सब। ये उसके 3 क्लेम्स होंगे। और ये यहूदी बिरादरी के अंदर भी बाय द वे एक वहां पर प्रोफेसीज है कि खुदा खुद यहां पर आकर तो इजराइलियों को दुनिया की बादशाहत अता फरमाएगा, नऊजुबिल्लाह। तो लिहाजा इसको खुद को प्रूव करने के लिए मौजज़े भी दिखाने पड़ेंगे सो कॉल्ड। तो ऐसे ऐसे इसके मौजज़े होने हैं कि मुर्दे को बोलेगा जिंदा हो जा तो कब्रों से उठ पड़ेंगे, और किसी सूखी जमीन को बोलेगा कि यहाँ पर फसल उग जाए तो फिल फॉर उसी वक्त फसलें उग जाएंगी, खड़ी हुई फसलें। यानी कि उससे दुनिया का कोई शख्स किसी किस्म का कोई मौजूदा तलब करे हो जाएगा। इसीलिए मुसलमानों को यह ताकीद की गई है कि उस दौर में साइड पे हो जाए, जरा जहां जगह मिले छुप जाएं, क्योंकि आप उनसे लड़ नहीं सकते। ये इस तरह की ये कह दूं उसको ये कह दूं कि करके देखो, वो हो जाएगा सारा कुछ। तो ये करने की बात ही नहीं है असल में। ये ऐसी लेवल की कोई चीज है कि जिसको आप दलाइल के जरिए या फिर आप इस तरह की कोई मौजूदात मांग के तो डील नहीं कर सकते। इसके साथ एक ही शख्स डील कर सकता है, और दैट इज ट्रू मसाया, जो कि मुसलमानों और ईसाइयों का मसाया है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, और उसने फिर दोबारा आना है। तो मुसलमानों को फिर ये ताकीद की गई है कि आप छुप जाइए और वेट करिए, वेट एंड वॉच, वेट एंड वॉच। वो एक बड़ी प्यारी सी हदीस भी है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, मुझे याद आ गई। पहले जरा उस पर थोड़ा सा बात कर लेते हैं, उसके बाद ये जरा टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में एक यहूदियों में बच्चा पैदा हुआ था, इब्ने सयाद उसका नाम था। उसके लिए ये मशहूर हो गया था कि ये दजाल है, ये मसाया है यहूदियों का, मदीने के यहूदियों में। और वो जो यहूदी थे बाय द वे मदीना के अंदर नहीं थे, किनारों पे रहते थे, किनारों पे रहते थे, वहां पर ये पैदा हुए थे। तो उसके बारे में जब ये चीजें मशहूर हुई, क्योंकि उसमें बड़ी पुरस्कार किस्म की कैपेबिलिटीज थी उस बंदे के अंदर। पीछे भी देख लेता था कि क्या हो रहा है मेरे पीछे, सर के पीछे देख लेता था कि मेरे सर के यानी क्या हो रहा है। बिल्कुल जैसे 2 आंखें आगे है ना, वैसे ही 2 आंखें, ऐसा लगता था कि पीछे भी है। वो लोगों को ये भी बता देता था कि अब तुम क्या सोच रहे हो, क्या तुम्हारे माइंड में क्या चल रहा है, यहां तक वो लोगों को बता देता था, बिना कोई लफ्ज कहे उनका माइंड बढ़ लेता था।
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ بھی آ کر جب اس کے بارے میں بات کرتے تھے تو ایک مرتبہ حضور نے اس کا مشاہدہ کیا، ان کو دیکھا، انہوں نے مشاہدہ بھی کیا، اور اس کے بعد آمنے سامنے بھی اس سے جب ملاقات ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے ایک سوال پوچھا تھا. مطلب گفتگو کا ایک حصہ صرف میں یہاں پر کوٹ کرتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کہا کہ میرے دل میں کیا ہے اس وقت. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دل میں دخان کا ورڈ سوچا ہوا تھا. دخان کا مطلب ہوتا ہے دھواں، عربی میں دھوئیں کو دخان کہتا ہے. تو دخان کا ایک ورڈ انہوں نے سوچا ہوا تھا. تو یہ جو تھا ابن سیاد ویسے تو سب کا پڑھ لیتا تھا مائنڈ، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کے منہ سے دخان نہیں نکل پا رہا تھا، وہ صرف دخ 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 اس طرح سے کہہ رہا تھا، یعنی دخان پورا نہیں کہہ پا رہا تھا. تو حضور نے اس سے کہا کہ دفع ہو جاؤ، تم اپنی اوقات سے آگے نہیں بڑھ سکتے، یعنی کہ ایک اشارہ تھا کہ یہ وہ نہیں ہے. لیکن یہاں پر سوال ضرور پیدا ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ورڈ دخان ہی کیوں دل میں سوچا؟ اس پہ علماء کو غور کرنا چاہیے. بائی دا وے دخان کیوں سوچا؟ کوئی بھی سوچ سکتے تھے. ایک ہنٹ ہے اس کے اندر بھی، میرا ذاتی یہ ایک اوپینین ہے کہ یہاں پر بھی ایک ہنٹ ہے لوگوں کے لیے. دخان دیکھیں، دھوئیں میں کیا ہوتا ہے؟ دھوئیں میں جو چیزیں ہوتی ہیں نا وہ چھپ جاتی ہیں، اصل جو چیزیں ہوتی ہیں چھپ جاتی ہیں، صرف دھواں آپ کو نظر آتا ہے، حالانکہ موجود تو ہوتی ہیں. مختلف جو چیزیں ارد گرد ہوتی ہیں وہ ہوتی تو ہیں نا، وہ غائب تو نہیں ہو جاتی، صرف دھواں آ جاتا ہے ان کے اوپر. تو یہی تو دجل ہے. دجل جو ہوگا نا، دجالیت، یہی تو ہے. اصل موجود ہوتا ہے اپنی جگہ پر، لیکن وہ چھپ جاتا ہے. اس کو کچھ ایسی طریقے سے سچ کو چھپا دیا جاتا ہے کہ آپ کو پتہ نہیں چلے گا اس کا. تو دجال کے بھی سو کالڈ معجزوں کی حقیقت یہی ہے، یعنی کہ وہ اصل نہیں ہے، ریئل نہیں ہے. وہ کچھ اس طریقے سے پرفارم کیے جا رہے ہیں کہ ایک عام ذہن کا انسان جو ہے نا، اور ایون جینیس لوگ بھی اس کو پہچان نہیں پائیں گے کہ کیا کیسے ہے اس نے. وہ حق نہیں ہوگا اصل میں. وہ دھوئیں میں چھپی ہوئی ایک چیز ہے جس کو عام آنکھ نہیں دیکھ پا رہی. اچھا، دھوئیں کا پھر دوسرا طرح دیکھیے. جب دھواں ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ انسان تکلیف میں ہوتا ہے. تو دھوئیں میں کیا کیا جاتا ہے؟ دھوئیں میں یہ کیا جاتا ہے، کسی جگہ پر اگر دھواں ہو تو یہ کیا جاتا ہے، انسان دھوئیں سے سائڈ پہ ہٹ کے کسی کونے میں بیٹھ جاتا ہے اور ویٹ کرتا ہے کہ جب تک دھواں ذرا ادھر ادھر ہو تو پھر میں ذرا آگے بڑھ کر تو اپنا سفر پورا کروں. ایسا ہو نا، کوئی مسافر جا رہا ہو اور دور دور تک اس کو صرف دھواں ہی دھواں نظر آ رہا ہو، تو وہ یہی کرے گا، بیٹھ جائے گا کسی کونے میں دھوئیں سے ہٹ کے اور ویٹ کرے گا دھواں سیٹل ڈاؤن ہو. تو دجالی نظام میں بھی ٹریٹمنٹ یہی بتائی گئی ہے کہ جیسے دھوئیں سے سائڈ پہ ہو کے انسان بیٹھ جاتا ہے اور ویٹ کرتا ہے دھواں سیٹل ڈاؤن ہو، تو انسان کو بھی اس زمانے میں سائڈ پہ ہو جانا چاہیے اور ویٹ کرنا چاہیے کہ یہ دھواں سیٹل ڈاؤن ہو. تو یہ جو حضور نے دخان کا ورڈ اپنے دل میں سوچا ہے، اس پہ بھی غور کرنے کی ضرورت ہے. یہ کئی ساری چیزوں کی طرف اشارہ کر رہا ہے. اچھا، بہرحال واپس آتے ہیں انڈیا کے ساتھ، ہندتوادیوں کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے. تو یہ جب ان کا فیوچر پروفیسی، جو کہ اسلامی عقیدے کے مطابق زیادہ دور بھی نہیں ہے، یہ جب ریویل ہوگا یہاں پر، تو انڈیا کے اندر میں نے ایک کوسچن پوچھا تھا کہ آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کوئی ایب نارمل بچہ پیدا ہوتا ہے اگر، جس کا ایک انگلی زیادہ ہو یا کسی کی ایک پیر زیادہ ہو یا ایک منڈی زیادہ ہو، لوگ اس کی پوجا شروع کر دیتے ہیں. اس دن ایک پاگل کتا ایک مورتی کے گرد چکر لگا رہا تھا، مینٹلی انسٹیبل تھا، اس کو بعد میں ہاسپٹل میں بھرتی کیا گیا تھا. لوگوں نے اس کو، یعنی اس کے ہزاروں کی تعداد میں بھکت بن گئے اس کتے کے. ڈسٹ بنوں کی پوجا ہو رہی ہے، مٹی پہ عجیب و غریب چیزیں بنا کر اس کی پوجا کی جا رہی ہے. کوئی ڈھونگی بابا چھوٹا سا کرتب دکھا دیتا ہے، لاکھوں کی تعداد میں بھکت بنا لیتا ہے. بھاگیشور جو ہے وہ ایسے ہاتھ پہ نمبر ملا کے، ہاتھ کو موبائل بنا کر تو کان پہ رکھ کر لوگوں کو یہ جتا رہا ہوتا ہے کہ یہ کوئی کسی سے بات کر رہا ہے، کسی ہندو دیوی دیوتا سے، اور لاکھوں کروڑوں مرید آپ دیکھیے اس کے بنے ہوئے ہیں. تو جب اس چھوٹے لیول کے شعبدہ بازوں سے ہی انڈیا میں اتنی بڑی تعداد میں جو ہندو برادری کے لوگ ہیں متاثر ہو جاتے ہیں، تو اگر ایسے شخص کو دیکھیں گے جو کہ مردہ زندہ کر رہا ہے، آنکھوں کے سامنے ڈیزرٹ میں فصلیں، گرینری، گلو گلزار، آبشار یہ کریٹ کر رہا ہے پلک جھپکتے، زمین کو کہہ رہا ہے نکالو اس میں سے اپنے سونا نکالو باہر، اور زمین سے سونا پھدک کے باہر آ رہا ہے، تیل پھدک کے باہر آ رہا ہے، ساری معدنیات پھدک کے باہر آ رہی ہے پل بھر میں آنکھ جھپکتے، اور یہ ہوگا سارا کچھ. یعنی مسلمان بھی مانتے ہیں اس چیز کو، لیکن دھواں ہوگا، دھواں. دس ول بی اے دھواں ایکچولی، اصل نہیں ہوگا یہ. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ایسے کسی شخص کے اوپر
بھارتیوں کی ایک بہت بڑی تعداد کو یعنی ان کا بھکت بننے میں ان کو کتنے دن لگیں گے؟ اگر ایسا بندہ ان کے سامنے آ جائے جو کہ آنا ہے 40 دنوں میں، اس نے پوری دنیا کا چکر لگانا ہے اکارڈنگ ٹو اسلامک بلیف، تو کتنے دن لگیں گے اس کو، بھارتیوں کو اس کے اوپر اس کا بھکت بننے میں؟ تو پھر کدھر جائے گی آپ کی سنسکرتی، آپ کی بھارتیتا؟ آپ کے تو لوگ زائنزم میں کنورٹ ہو جائیں گے سارے کے سارے۔ تو آپ کے لیے اصل تھریٹ کون ہے؟ وہ مسلمان جو کہ ہزاروں سال سے آپ کے درمیان رہتے چلے آ رہے ہیں، لیکن آپ کے کلچر کو تو کسی قسم کا کوئی ڈیمیج انہوں نے نہیں کیا ہوا، بلکہ وہ خود بھی آپ ہی والا کلچر فالو کر رہے ہوتے ہیں۔ ڈریسز ان کی لوکل ہیں، باتیں ان کی لوکل ہیں، زبان ان کی لوکل ہے، لیکن یہاں پر تو پورا کا پورا کوڈ جو ہے نا، لائف گزارنے کا کوڈ ہی ڈیفرنٹ ہوگا، یہ جو دوسری چیز آنے والی ہے۔ تو آپ کے لیے سب سے بڑا تھریٹ کون سا ہے؟ وہ لوگ جو کہ اس نئے کوڈ کو لانے کی کوشش کر رہے ہیں اور آپ ان کے ہیلپر بنے ہوئے ہیں، یا پھر وہ مسلمان جن کے ساتھ آپ ہزاروں سال سے رہ رہے ہیں جو کہ آپ ہی کے لوگ ہیں، ڈی این اے ان کا آپ ہی کے جیسا ہے وہ۔ اب یہ آپ کو سوچنا پڑے گا کہ آپ کس ڈگر کے مسافر ہیں، ایسا نہ ہو کہ اچانک سے کوئی چیز طلوع ہو جائے آپ کے اوپر، اور وہ میں نے کہا تھا کاٹ آف گارڈ، اور پینک میں آپ کو پتہ ہی نہ چلے کہ کیا کرنا ہے اب۔ تو ہندوتوا کے جو بھی بھکت حضرات ہیں ان کو اس حوالے سے ضرور سوچنا چاہیے کہ جس زائنسٹ آرڈر کے امپلیمنٹیشن کے لیے یہ مرے جا رہے ہیں، اس کے آنے کے بعد ان کی کیا حیثیت ہوگی، اس کے اندر کیا حیثیت ہوگی؟ کوئی حیثیت نہیں، ڈینائل ہے اس میں، آپ کے بھارتیتا کا ڈینائل ہے، ایک نئی چیز کو آپ کے اوپر لا کر تو چپکا دینا ہے۔ اور اس مائکرو لیول کے نظام میں جو کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی کنٹرول کر رہا ہوگا، کھانا اور پانی، یہ چیزیں ایز اے ویپن استعمال ہوں گی، جیسے غزہ کے اندر آپ دیکھ رہے تھے، کھانے کو ایز اے ویپن استعمال کیا گیا ہے اور پانی کو ایز اے ویپن استعمال کیا گیا۔ ان کو کہا گیا ہمارے ساتھ مل جاؤ، مخبر بن جاؤ تو کھانا اور پانی ملے گا۔ غزہ والوں کو یہی کہا گیا نا، مخبر بن جاؤ، کھانا بھی ملے گا، پانی بھی ملے گا، کپڑے بھی ملیں گے۔ اگر مخبر نہیں بنو گے، ہمارے ساتھ نہیں ملو گے تو بھوکے مر جاؤ۔ فوڈ کو ایز اے ویپن استعمال ہوتے ہوئے آپ نے دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے، یہ مینٹلٹی ہے اصل میں زائنزم میں۔ تو آپ کے لوگ بھی جو اس نظام کو نہیں مانیں گے وہ بھوکے مریں گے، تو بھوکے مرنے سے تو وہ رہے، یہ بھی ایک موٹیویشنل فیکٹر ہوگا۔ مجھے مان لو، یہی ہوگا نا اس کا سارا جو کلیم ہوگا، مجھے مان لو میں تمہارا رب ہوں ورنہ بھوکے مرو۔ یہ یہودیوں کے مسایہ کے ویپن ہوں گے۔ تو مسلمانوں کی پروفیسیز تو شوق سے پڑھتے رہتے ہیں، غزوہ ہند ہوگا تو یہ ہوگا تو وہ ہوگا، حالانکہ ان کی اصل کا آپ کو نہیں پتا، اصل اس کا یہ نہیں ہے جس طرح سے آپ بتا رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، ایک اور وہاں پر انڈیا کے اندر یہی جو ہندوتوادی گینگ ہے، ان میں خوش فہمی ہے کہ ان کو کوئی پسند کیا جاتا ہے اسرائیل کے اندر۔ تو میں ذرا یہاں پر بھی یہ چیز کلیئر کر دوں کہ زائنزم میں جو سب سے بدترین دنیا کی مخلوق ہے وہ لوگ ہیں جو کہ مورتی پوجا کر رہے ہوتے ہیں۔ اس بلیف کے اندر جو سب سے بدترین لوگ ہیں وہ یہی ہوتے ہیں۔ انڈینز کو جتنا ریسزم کا نشانہ بنایا جاتا ہے اسرائیل کے اندر، شاید ہی کسی اور کمیونٹی کو بنایا جاتا ہو۔ یہ ذرا آپ ریسنٹ اسٹوری دیکھیے آج کل کی، اسکرول نے لکھا ہے کہ اسرائیل انڈین ورکرز اسالٹڈ ان ریسسٹ پریمیڈیٹیڈ اٹیک۔ حالانکہ نریندر مودی اس پہ چپ ہے۔ اب نریندر مودی کیوں اس پہ چپ ہے؟ کیونکہ یہ کچھ دنوں میں اسرائیل جا رہا ہے، اور یہاں تک ہو گیا ہے کہ ویسٹ بینک کی انیکسیشن کے حوالے سے بھی جو اسرائیل نے ایک اناؤنسمنٹ کی ہوئی، اس پہ بھی نریندر مودی چپ ہے۔ لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیے کہ انڈینز کے ساتھ وہاں پر کیا سلوک کیا جا رہا ہے۔ ٹی آر ٹی ورلڈ نے لکھا کہ انڈین ورکرز رپورٹڈلی بیٹن ان اے ریسسٹ اٹیک ڈریون بائی مالائز ان اسرائیل's Ashkelon as India stays silent on Tel Aviv's expansionist policies in occupied West Bank ahead of Modi's visit to Israel۔ تو یہ صورتحال ہے، آپ کے بندے چوں تک نہیں کر سکتے۔ ہندوتوادیوں کا لیڈر یہی ہے نا، نریندر، چوں تک نہیں کر سکتا، اور آپ کو بتایا یہ جاتا ہے کہ یہ آپ کے سب سے بڑے دوست ہیں۔ اس اینگل سے ضرور آپ سوچئے گا چیزوں کو کہ مسلمان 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 تو کرتے رہتے ہیں 24 گھنٹے آپ کے بغڑ بلے، بہت سارے ہیں، کن کن کا نام لو، لیکن یہاں پر دیکھیے کہ ادھر کیا صورتحال ہے جن کو آپ اپنے سب سے بڑے دوست سمجھ رہے ہوتے ہیں۔